अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़ुबैर अकरम प्रोग्राम सम्स अप विद ज़ुबैर अकरम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज 9 अप्रैल 2024, 30 रमज़ानुल मुबारक यूके में, और आज आखिरी रोज़ा है रमज़ान शरीफ का बाबरकत महीना, और कल यहाँ पे यूके में ईद का इंशाअल्लाह ताला दिन होगा। आप सबको रमज़ान करीम की बहुत बहुत मुबारक हो मेरी तरफ से। कल सुना है पाकिस्तान में भी ईद है, तो इस हवाले से चांद रात भी मुबारक हो और आपको ईद भी मुबारक हो। और इस मौके के ऊपर जितने भी हमारे वो लोग हैं जो मुसलमान भाई हैं तकलीफ़ में, उनके लिए हमें खुशी दुआएं करनी चाहिए, और होप करनी चाहिए कि दुनिया के लिए आने वाले वक्त में ख़ास तौर पे मुसलमान अक़वाम के लिए एक फ्यूचर में एक अच्छाई हो और कोई बेहतरीन एक साल, और एक प्रॉपर जिसको हम कह सकते हैं कि मुस्लिम उम्मा जो है वो बन के सामने आए। मुसलमान जितने भी मुल्क हैं आपस में इनका इत्तेहाद हो, प्यार हो, एक दूसरे को जाने, और एक दूसरे को के साथ खड़े हों। जैसे मुझे याद है ओआईसी का जो इजलास पाकिस्तान में इमरान खान साहब ने बुलाया था, बहुत सालों बाद, बहुत सालों बाद, वो शाह फैसल के दौर में एक दफ़ा हुआ था। तो वो बहुत बड़ी काविश थी खान साहब की, लेकिन आपको पता है कि अंदर के गद्दार जो हैं हमारे, उन्होंने ही ये सारा सिस्टम ख़राब कर दिया, और वो सिस्टम ख़राब करने की पहले कड़ी थी 9 अप्रैल। जी हाँ नाज़रीन, 9 अप्रैल 2022, आज ही के दिन 9 अप्रैल पाकिस्तान में पाकिस्तान के लोगों की शमूलियत से पाकिस्तान की हुकूमतों और ख़ास तौर पे जो फ़ौजी लोग हैं, इस्टेब्लिशमेंट हैं, उनकी मदद से पाकिस्तान के अंदर जो दूसरे गद्दार हैं सब ने मिलके पाकिस्तान को टुकड़े करने की साजिश का एक बाकायदा आगाज़ किया। 9 अप्रैल को पाकिस्तान में वो काम हुआ जो कि दुनिया अक़वाम आलम की किसी तारीख में आप जब जब भी किसी तारीख आप दोहराई जाएगी, आपको ऐसी मिसालें बहुत कम मिलेंगी कि अपने ही लोग अपने मुल्क को टुकड़े करने की साजिश में शामिल थे। हमने गद्दारों का नाम तो सुना था, टीपू सुल्तान के दौर में हमने सुना था मीर जाफ़र और मीर सादक वगैरह, लेकिन हमने ये कभी नहीं देखा था कि इतनी बड़ी तादाद में अवाम के मुंतखब किए हुए नुमाइंदे और अवाम की महबूब पसंदीदा फौज वो ही पाकिस्तान के खिलाफ हो जाएगी। उनका एक जर्नैल खड़े होके प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है, इसके बावजूद कि प्राइम मिनिस्टर ने मना किया था कि प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे। हमारा एक अपना स्टांस था, वो क्यों सियासी मुदाखलत की थी फौजियों ने, उसने ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उसके बाद 9 अप्रैल को ऑपरेशन रजीम चेंज हुआ। ये 9 अप्रैल, जी हाँ नाजरीन, वो 9 अप्रैल है जब वक्त के वजीर आजम के खिलाफ जोर जबरदस्ती से उसकी हुकूमत छीनी गई, जब वक्त के हुक्मरान वजीर आजम के खिलाफ, अवाम की उमंगों के खिलाफ, उनकी ख्वाहिशात के खिलाफ फौजी खड़े हुए और दूसरे गद्दारों के साथ मिलकर उसकी हुकूमत का तख्ता उलट दिया। ये 9 अप्रैल वो दिन है नाजरीन जिसको पाकिस्तान की सियासी तारीख में हमेशा हमेशा स्याह हरूफ से लिखा जाएगा, और इसको स्याह दिन के तौर पर मनाया जाएगा। ये 9 अप्रैल नाजरीन वो 9 अप्रैल है जिस दिन वक्त का वजीर आजम अपने साथ सिर्फ एक डायरी लेकर अपना ऑफिस, अपना प्राइम ऑफिस छोड़कर यह कहते हुए निकला कि देखना, इस मुल्क में मेरे खिलाफ कोई और तो नहीं रह गया। जी हाँ नाजरीन, वक्त की तारीख ने, पाकिस्तान की सियासी तारीख ने यह दिन देखा जब एक इंतहाई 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 एक घटिया तरीके से एक अपने ही मुल्क में वक्त के प्राइम मिनिस्टर को यूं ट्रीट किया गया। प्राइम मिनिस्टर हाउस के इर्द गिर्द फौजियों की गाड़ियां खड़ी करके उसको अदालती हुक्मनामे, वो 9 अप्रैल की रात है, वो रात जब रात के 12 बजे नाजरीन खोली गई अदालतें और उनसे फैसले लिए गए हैं वक्त के हुक्मरान के खिलाफ, वक्त के वजीर आजम के खिलाफ। एक इंतहाई एक इंतहाई दिल खराश और अफसरदा वाकया जिसको कि हम कभी नहीं भुला सकते। 9 अप्रैल की रात
وہ رات تھی جس کے اگلے دن پوری پاکستانی عوام صرف اس لیے باہر نکل آئی کہ یہ ان کے حق پہ پہلی دفعہ ان کو معلوم ہوا کہ ان کے حق پہ ڈاکہ پڑا ہے. اور ڈاکہ بھی کس نے مارا ہے؟ ان لوگوں نے جس کو عوام نے ہمیشہ پیار کیا. جی ہاں ناظرین، اپنی فوج کو. عوام دکھی تھی. یہ ناظرین 9 اپریل کی رات وہ رات تھی جس دن آغاز ہوا ہے اس بات کا کہ یہ ہم جو چوکیدار اپنے ہیں، جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے چوکیدار ہیں، یہ دراصل میں ہمارے چوکیدار نہیں ہیں. 9 اپریل کی رات وہ رات تھی جس دن ان چوروں کے ساتھ نفرت کا آغاز ہوا، جس دن پاکستان سے کے ٹکڑے کرنے کی ایک اور سازش کا آغاز ہوا جو ابھی تک آج تک 9 اپریل 2024 تک جاری ہے. اور وقت کا وہ پرائم منسٹر اب پابند سلاسل ہے لیکن ڈٹا ہوا ہے. عمران خان نے ناظرین کوئی کمٹمنٹ نہیں مانگی، کوئی چور دروازہ نہیں مانگا، کوئی ڈیل نہیں مانگی. خان صاحب جب بھی پریس کانفرنس کرنے آتے ہیں سب سے پہلے ان کا سوال یہ ہوتا ہے کہ میرے جو کارکن گرفتار کیے ہوئے ہیں، جو میری خواتین پکڑی ہوئی ہیں کارکن، ہمارے جتنے لوگ پکڑے ہوئے ہیں ان کو کیوں نہیں چھوڑ رہے؟ وہ کب اپنے وکیلوں سے سوال کرتے ہیں کہ ان کا کچھ کرو، ان کو کب آپ جیل سے باہر نکالو گے؟ کیونکہ خان صاحب کے پاس نہ تو اپنی کوئی حرام کی جائیداد ہے، نہ ان کے کوئی انسینٹیوز ہیں، نہ ان کو کوئی اس بات کا ڈر ہے کہ میری باہر کوئی جائیدادیں پڑی ہوئی ہیں. عمران خان ناظرین صرف ایک بات کرتا ہے، پاکستان اور پاکستان. میں نے اپنی زندگی میں شروع سے لے کر اب تک ناظرین، میں تو اپنے آپ کو بھی اتنا اچھا پاکستانی نہیں سمجھتا تھا. میں تو سمجھتا تھا کہ ہم پاکستانی نہیں، لیکن میں نے اگر اپنی زندگی میں کوئی پاکستانی دیکھا ہے تو پاکستانی صرف عمران خان دیکھا ہے. باقی کوئی پاکستانی میں نہیں دیکھا کہ ہاں یہ بندہ ہے، یہ شخصیت ہے، ایسا ہونا چاہیے پاکستانی. عمران خان نے ثابت کیا نہ صرف اپنی عوام کو بلکہ اسلامی ممالک کو، دنیا عالم کو انہوں نے ثابت کیا کہ ایک ٹرو پاکستانی یہ پاکستانی ہوتا ہے. میں ہوں پاکستانی. اس سے کہا گیا کہ نکلو یہاں سے، سوال کیا گیا، بار بار سوال کیا گیا تھا، باہر چلے جاؤ. کہا میں کیوں جاؤں، میں کیوں جاؤں؟ اپنا ملک چھوڑ کے جاتا ہے کوئی؟ میرا تو باہر کچھ بھی نہیں ہے، میرا تو جو کچھ بھی ہے یہی ہے. میں یہی رہوں گا، میں یہی جیوں گا اور میں یہی مروں گا. جی ہاں ناظرین، یہ ہے عمران خان جو کہ اب تک اپنے مصمم ارادوں کے ساتھ ڈٹا ہوا ہے. پوچھا گیا جیل کی لائف کیسی ہے؟ کہا ہاں میں فٹ ہو گیا ہوں، سیٹ ہو گیا ہوں، بس ایکسرسائز کی کچھ اور مشینیں دے دیں تاکہ مجھے ایکسرسائز کرنے میں زیادہ مزہ آئے. ایک 77 ایئرز اولڈ بوڑھا انسان ایک قائم مثال دے رہا ہے، قائم کر رہا ہے اپنی نسلوں کو بتانے کے لیے کہ سٹرگل کبھی ختم نہیں ہوتی، سٹرگل ہمیشہ جاری رہتی ہے. اپنے آپ کو فٹ رکھنے کی، اپنی کنٹری کے لیے کچھ کرنے کی، اپنے لوگوں کے لیے کچھ کرنے کی. جی ہاں ناظرین، عمران خان جو کہ ہیرو بنا پوری اقوام عالم کا، خاص طور پہ مسلم امہ کا ہیرو بنا عمران خان، the one and only. وقت انتظار کر رہا ہے اور ہر آنکھ اس انتظار میں ہے کہ جب خان جیل سے انشاءاللہ تعالی نکل کر باہر آئے گا تو پاکستان کی سیاست میں ایک بول چال نہیں آئے گا. پاکستان کی سیاست میں ایک ایٹمی دھماکہ ہوگا اور وہاں سے سیاست کو، جو پاکستان کی گندی سیاست ہے، اس کو پاک کرنے کے لیے، اس کو ایک نیا رخ دینے کے لیے عمران خان نکلے گا. اور جی ہاں ناظرین، وہ وقت اب دور نہیں ہے. اپنا خیال رکھیے گا. بہت جلد دوبارہ آپ سے ایک نئے ولاگ کے ساتھ ملاقات ہوگی. جن صاحبان نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. بیل آئیکن پہ بٹن دبائیں اور کمنٹ باکس میں اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم.